बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान ने एक डंडा प्रोग्राम चलाया इंडिया के ऊपर, और इंडिया ने फिर क्या किया, अफगानिस्तान को मिलाने की कोशिश की और बाकी ईरान को साथ मिलाने की कोशिश की। लेकिन इस लम्हे की खबर यह है कि डंडा प्रोग्राम सिर्फ वहां तक नहीं है, डंडा प्रोग्राम शुरू हो गया है। और डंडे प्रोग्राम के हवाले से एक खबर अफगानिस्तान के अंदर से है। इंडिया ने कल भी कुछ प्रॉक्सीज को इस्तेमाल किया और उन दहशतगर्द तंजीमों के जरिए कल पाकिस्तान की ऊपर एक हमला करवाया गया जिसमें कुछ जवान शहीद हुए। लेकिन उसके बाद क्या इस्तेमाल करते हैं, उसके बाद ये करते हैं कि टीटीपी को इस्तेमाल किया जाए। और जब टीटीपी को इस्तेमाल किया जाता है तो उसके बीच में क्या होता है कि उस सबके बीच में कि पाकिस्तान के हवाले से कार्रवाई होती है। लेकिन मैं आपको इस हवाले से अब जो डेवलपमेंट है वो डेवलपमेंट ये है कि आज एक कार्रवाई बलूचिस्तान के अंदर हुई है। अब जो बलूचिस्तान के अंदर वाली कार्रवाई है वो आप बलूचिस्तान कह रहा हूँ, अफगानिस्तान के अंदर वाली जो कार्रवाई है वो आपको बताया जाना जरूरी है। इत्तलात ये है कि आज वहां पर अफगानिस्तान के अंदर एक जगह के ऊपर जहां पे बताया गया खासकर कुछ लोग वो जो टीटीपी से मुंसलिक थे वो इकट्ठे थे, और ये कुन्नड़ सूबा है। और कुन्नड़ सूबे में पहले भी आपको खबरें आती हैं। तो मानोगई का जो इलाका है कुन्नड़ सूबे का, वहां पे आज मिस्टीरियस किस्म का एक जोरदार धमाका हुआ है। और उस धमाके में बताया गया है कि कुछ अफराद जिनका ताल्लुक टीटीपी के साथ है, उनकी फैमिलीज थी, और उनमें से कुछ मारे जाने की इत्तलात हैं और कुछ बताया गया है कि उनमें से जख्मी हैं। अब इसका मतलब ये हुआ कि जो पाकिस्तान है वो इस चीज को बड़ी तेजी के साथ आगे लेके चलता हुआ दिखाई दे रहा है। और उसकी वजह क्या है कि इंडिया नहीं, इंडिया की जो प्रॉक्सीज हैं, इंडिया जिनके जरिए हमारे मुल्क में या खित्ते में खेल खेलता है, उन सब को ये सब होगा। अगर आपको याद हो, कल ईरान और पाकिस्तान के जो कौमी सलामती के मुशीर हैं, जो उन्होंने गुफ्तगू की है, वो गुफ्तगू बड़ी इंपॉर्टेंट थी, जिसमें वो कहते हुए दिखाई देते हैं कि किसी को इस खित्ते के अमन के साथ खेलने की इजाजत नहीं देंगे। अच्छा, इस दौरान आपने एक और बात भी याद रखनी है, ये पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक नहीं की, और पाकिस्तान ये भी नहीं कह रहा इसको हमारा कोई ताल्लुक है। हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के कुछ दुश्मन जो हैं वो अफगानिस्तान के अंदर मारे गए हैं। अब हमारे दुश्मनों का वहां होना भी एक सवाल है कि हम आपकी मेजबानी करें और हमारे दुश्मन वहां पे हों, तो ये सवाल है। दूसरा, हम नहीं कह रहे हैं या हमने किया या हमारे से कोई लेना देना है। अब उससे एक और हटके खबर ये है कि पाकिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो इस वक्त चीन के अंदर हैं, आप सब जानते हैं। और सिर्फ पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर नहीं है, बल्कि अफगानिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो भी वहां पे गए हुए हैं। चीन उनका मेजबान है। तो अच्छी बात यह है कि इन मसाइल की बातचीत के जरिए भी हल किया जा रहा है। लेकिन एक चीज और की जा रही है कि इसाक डार तो गए नूर खान एयरबेस से, और नूर खान एयरबेस से जो है वो खबर भी चली गई कि वो हुए हैं। लेकिन उससे हट के एक और शख्स भी चीन गया हुआ है, लेकिन उसका कुछ बताया नहीं जा रहा। पाकिस्तान का मीडिया भी उस हवाले से कोई बात जो है वो नहीं कर रहा। वो कौन है? वो ख्वाजा आसिफ है, जो पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर हैं, और वो भी चीन के अंदर मौजूद हैं इस वक्त। जो मुख्तलिफ जराए जो डिप्लोमेटिक है उनका ये दावा है। अच्छा, इससे हट के, और आपने देखा भी हो कल ख्वाजा आसिफ ने कल टीवी के ऊपर उनकी कोई अपीयरेंस नहीं थी, इसका कोई ऐलान नहीं किया गया। इस किस्म की बहुत सारी चीजें होती हैं। आप जानते हैं कि पाकिस्तान और चीन स्ट्रेटेजिक अलाय हैं, और मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान जो 5th जनरेशन स्टेल्थ फाइटर जेट्स हैं J-35, उनका 40 के करीब नंबर है। यानी आप कहिए कि 3 दर्जन से जायद जो पाकिस्तान है वो उन तैयारों को प्रोक्योर किया हुआ है। और हमें ये बताया गया था कि वो हमें 2027 के अंदर मिलने हैं। फिर इंटरनेशनल मीडिया ये बता रहा था कि चाइना ने पाकिस्तान को ये मैसेज कन्वे किया है कि आपको फास्ट ट्रैक के ऊपर डिलीवरी दी जाएगी। तो मैंने कहा था कि अगर 2027 में मिलना है, अगर 1 साल पहले भी मिल जाए, 2026 में भी आ जाए, तो हमारे लिए बहुत बड़ी बात थी। लेकिन अब इस हवाले से बताया जा रहा है कि चूंकि पाकिस्तान ने जो फेंटा इंडिया को लगाया है, और इवन अब न्यूयॉर्क टाइम्स अगर लिख रहा हो, न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा कि चाइनाज फाइटर जेट्स एंड मिसाइल्स गेट अ बूस्ट फ्रॉम द इंडिया पाकिस्तान क्लैश, द रिपोर्टेड सक्सेस ऑफ चाइनीज मेड फाइटर जेट्स एंड एयर टू एयर मिसाइल्स इन द कॉन्फ्लिक्ट हैज फेड नेशनलिस्ट प्राइड इन चाइना एंड हैज रिन्यूड वार्निंग्स टू ताइवान। कहने का मतलब है कि न्यूयॉर्क टाइम्स जो अमेरिका का अखबार है वो ये कह रहा है कि उस हवाले से चीजें इतनी बेहतर हुई हैं, तो आप उससे अंदाजा लगा लीजिए कि चाइना खुश क्यों नहीं होगा। तो अब इस हवाले से जो मुख्तलिफ इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स हैं वो रिवार्ड का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं कि चीन ने बुनियादी तौर पे पाकिस्तान को इनाम देने का फैसला किया है। वो इनाम देने का फैसला ये है कि हमें बुनियादी तौर पे तो 40 तैयारे हमने प्रोक्योर किए हुए हैं,
لیکن 30 جو J-35A طیارے ہیں وہ اسی سال اگست کے مہینے میں، ابھی مئی ختم ہونے والا ہے، جون، جولائی اور اگست، اگلے 3 مہینوں میں، یعنی جو اگلے 2 سالوں میں ملنا تھا وہ اگلے 3 مہینوں کے اندر وہ ڈیلیور کرے گا. اور ایک تو یہ بتاتا ہے کہ وہ دوستوں کے ساتھ تعلق ہے، لیکن اس سے بھی ایک بڑی خبر اس کے ساتھ یہ ہے کہ پاکستان کو انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے جو پیمنٹ کرنی ہے اس حوالے سے بھی ہم آپ کے حوالے سے ہوں گے. اور پھر ایون یہ کہا جا رہا ہے کہ چین پاکستان کو 50% تک اس کی پرائس کے نیچے لے کے جا رہا ہے کہ آپ جو ہے وہ ان طیاروں کے حوالے سے. تو آپ اس کو صرف یہ نہ دیکھیے انڈیا سے پہلے. پھر کسی نے کہا کہ پاکستان کی ایئر فورس بنیادی طور پہ نمبر پہ بلیو نہیں کرتی. اب 26 انہوں نے فردر رافل خریدے ہیں. ہم کوالٹی پہ بلیو کرتے ہیں کیونکہ نمبر کے لحاظ سے تو انڈیا پہلے ہی ہمارے سے زیادہ ہے، لیکن ہماری ایئر فورس نے یا ہمارے جو ڈیفنس کے ادارے ہیں انہوں نے ہمیشہ کوالٹی بیسڈ چیزیں کی ہیں. تو یہ بھی اس کی ایک مثال ہے. تو یہ ایک بہت اچھی خبر ہے جو اس حوالے سے دیکھتے ہیں. پھر دوسرا، آج مختلف خبریں آ رہی ہیں ڈی جی ایم اوز انڈیا پاکستان کے درمیان جو ہیں، ابھی تک اس حوالے سے جیسے کوئی خبر آئے گی تو میں آپ کو ضرور بتاؤں گا. دوسرا یہ بتایا گیا کہ یہ دونوں طرف سے کیا گیا کہ 30 مئی سے پہلے جو دونوں افواج کی لائن آف کنٹرول کے اوپر اور انٹرنیشنل بارڈر کے اوپر پوزیشن تھی وہاں پہ واپس جائیں گے آرمڈ فورسز کی، کیونکہ پاکستان نے فارورڈ ایریاز کے اندر اپنی فورسز کو موو کیا تھا. اور اسی بات کے اوپر کرنل صوفیہ قریشی کی چیخیں نکل رہی تھیں اور وہ کہہ رہی تھی کہ سب ہو رہا ہے. اس سے ہٹ کے کچھ لوکل بھی مسائل ہیں. اور آج مخصوص نشستوں کا جو کیس ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر تھا، اور وہاں پہ جو فیصل صدیقی صاحب ہیں انہوں نے دلائل دیے، اور 11 رکنی جو آئینی بینچ ہے وہ اس کی سماعت کر رہا تھا. اور وہاں بہت ساری چیزیں ہوئیں اور وہاں بہت سارے سوالات جو ہیں وہ بھی ہوئے، اور پتہ چلا کہ وہ جو ججز ہیں انہوں نے سائن کیے جی کورٹ آرڈر کے اوپر، اور پھر وہ وہاں پہ معاملہ بھیجا گیا. تو پھر جسٹس محمد علی مظہر نے کہا جی بینچ کی دوبارہ تشکیل پر 2 ججز نے اعتراض نہیں کیا کہ وہ متفق نہیں ہے. پھر جسٹس امین الدین خان نے کہا جی کل بھی بتایا تھا کہ ان 2 ججز کی اپنی خواہش تھی کہ وہ بینچ میں نہیں بیٹھیں گے. پھر جسٹس مسرت ہلالی نے کہا جی اختلافی نوٹ لکھنے والے ججز نے تو میرٹس کے اوپر بات کی ہے. پھر وہ جو الیکشن پنجاب کے حوالے سے ہوا تھا 4-3 اور 2-3-2 کی جو بحث تھی اس کے اوپر بھی آج بات ہوئی. تو جسٹس محمد علی مظہر نے آج فیصل صدیقی صاحب نے کہا کہ کل پھر ججز کو شامل کریں، وہ بھی فیصلہ کر دیں تو کیا ہوگا. ایسے تو ہر روز ججز فیصلہ کرتے جائیں اور نکلتے جائیں، آرڈر آف کورٹ میں ہمیشہ بینچ میں شامل تمام ججز کا فیصلہ دیکھا جاتا ہے. تو فیصل صدیقی صاحب نے کہا کہ ان 2 ججز نے فیصلہ کیا ہی نہیں ہے. تو پھر ایک اور بات ہوئی، فیصل صدیقی صاحب نے بڑا ایک جملہ بہترین کہا کہ 13 رکنی فیصلے کے اوپر جو 11 ججز ہیں وہ نظر ثانی کا فیصلہ نہیں سن سکتے. پھر جسٹس امین الدین خان جو حکومت کی چوائس ہے آئینی بینچ میں، ان کا اس مقدمے میں کیا ہوتا رہا، سب کچھ اگینسٹ دی کلاک ہوا. چلیں چھوڑیں، آپ کو اندرونی باتیں معلوم نہیں ہیں تو آپ دلائل دیں. تو جب یہ ساری باتیں ہوئیں تو فیصل صدیقی صاحب نے کہا کہ پاکستان کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا جو ابھی ہو رہا ہے. تو پھر ایک اور جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ کیا جو جج ہے وہ کھلی عدالت میں کیس سننے سے معذرت کر سکتا ہے یا اپنے چیمبر میں بھی ایسا کہہ سکتا ہے. تو فیصل صدیقی صاحب نے کہا نہیں، کیس سننے والا جج کھلی عدالت میں آئے گا اور وہاں پر کیس سننے سے معذرت کرے گا. لیکن جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ ایسی مثالیں موجود ہیں جہاں ججز نے چیمبر میں بیٹھ کر کیسز سننے سے معذرت کی. تو اس کے بیچ میں جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ کیا ہم 2 ججوں کو واپس لانے کے لیے دعوت نامہ بھیجیں گے، کیونکہ ان 2 ججوں میں سے کوئی ایک جج ملک میں بھی نہیں ہے. تو جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے یہ کہا کہ آپ مجھے امریکہ کا ٹکٹ لے دیں، ان میں سے ایک جج اس وقت امریکہ کے اندر ہے تو میں ان کو امریکہ سے واپس لیتے ہیں. تو سنی اتحاد کونسل کے جو وکیل ہیں فیصل صدیقی صاحب، ان کے بینچ کی تشکیل کے حوالے سے جو اعتراضات ہیں کہ یہ بینچ ٹھیک نہیں ہے یا کیسے ہے، وہ دلائل مکمل ہو گئے. لیکن حامد خان صاحب نے، پہلے سنی اتحاد کونسل نے اور حامد خان صاحب نے بھی درخواستیں کچھ دائر کی ہیں. 2 درخواستیں ہیں جس میں انہوں نے ایک تو یہ کہا کہ 26 فیانی ترمیم سے متعلق جب تک فیصلہ نہیں ہو جاتا آپ سماعت ملتوی کر دیں، نمبر 1. نمبر 2 جو ہے مخصوص نشستوں کا جو کیس ہے اس کو براہ راست نشر کیا جائے. تو اب عدالت نے کہا جی کل حامد خان کی درخواستوں پہ دلائل سنیں گے اور کیس کی جو سماعت ہے کل 11 بجے تک ملتوی کر دی گئی ہے. تو اب کل یہ بھی کیس وہاں پہ پینڈنگ ہے اور اس کے بعد جو دوسرا سینیورٹی والا ہے وہ بھی سنا جائے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. خدا حافظ.